آئیں सीधे मौजू पर आते हैं। आज हम जिंदगी और बिजनेस की सबसे कीमती करेंसी यानी वक्त पर बात करने वाले हैं। एक प्रोफेशनल बिजनेस एनालिस्ट की हैसियत से मैं आपको बताऊंगा कि वक्त को महज गुजारना नहीं बल्कि मल्टीप्लाई कैसे करना है। लेकिन इस स्ट्रैटेजी को समझने से पहले चले एक ऐसे मशहूर अफसाने की बात करते हैं जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था। क्या वाकई वक्त को रोका जा सकता है? जरा तसव्वुर करें, एक नॉर्मल सा मुसाफिर तैयारा डगलस DC-4 1955 में न्यूयॉर्क से उड़ान भरता है और फिर अचानक रडार से गायब। बिल्कुल ऐसे जैसे उसका कभी वजूद ही नहीं था। कोई मलबा नहीं, कोई सुराग नहीं। और फिर हैरानकुन तौर पर दहाइयों बाद वो दोबारा नमूदार हो जाता है ना हैरानकुन? ये सुनते ही दिमाग में बेशुमार सवालात घूमने लगते हैं। इस मशहूर दास्तान के मुताबिक हुआ कुछ यूं था कि पैन एम की फ़्लाइट 914 उड़ान भरने के 1 घंटे बाद ही गायब हो गई। दुनिया उसे क्रैश समझकर भूल चुकी थी। यहाँ तक कि ठीक 37 साल बाद 1992 में वेनेजुएला के शहर कराकस के रडार स्क्रीन्स पर एक पुराना जंग आलूद जहाज़ अचानक और बड़ी पुरस्कार हालत में नमूदार हुआ। और जरा सोचें, वहां बैठे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स पर क्या गुजरी होगी। वो शदीद सदमे में आ गए जब उन्होंने रेडियो पर एक पायलट को इंतहाई पुराने मतरूक कोड्स इस्तेमाल करते हुए सुना। पायलट खुद को कैप्टन मिगुएल विक्टर कह रहा था और लैंडिंग की इजाजत मांग रहा था। ये बिल्कुल ऐसा था जैसे अचानक वक्त का पहिया उल्टा घूम गया हो। कहानी में मजीद सनसनी तब पैदा होती है जब बताया जाता है कि मुसाफिर बिल्कुल वैसे ही दिख रहे थे जैसे वो 1950 के दहाई में थे। मतलब उन पर उम्र का कोई असर ही नहीं हुआ था। लेकिन इससे पहले कि हुकाम कुछ समझ पाते या कोई कार्रवाई करते, पायलट को अचानक एहसास हुआ कि ये तो 1992 है। वो इस कदर घबरा गया कि उसने फौरन दोबारा उड़ान भरी और जहाज एक बार फिर आसमान के वसतों में हमेशा के लिए गायब हो गया। तो असल कहानी क्या है? असल बात यह है कि ये सनसनीखेज मामला दरअसल एक बहुत ही शानदार लेकिन मुकम्मल तौर पर मनगढ़ंत सहाफ़ती धोखा था, एक टैबलॉइड की पैदावार। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस झूठी कहानी ने इतनी मकबूलियत क्यों हासिल की? क्योंकि इसने इंसान की उस गहरी दबी हुई ख्वाहिश को छेड़ा था कि हम किसी न किसी तरह वक्त को मुंजमद कर लें या उसे अपने काबू में कर लें। हम सब वक्त को कंट्रोल करना चाहते हैं, राइट? वक्त को ज़र्ब देने की हकीकत देखें। टाइम ट्रैवल या वक्त को रोकना तो महज एक अफसाना हो सकता है, लेकिन हकीकी दुनिया में वक्त को अपने काबू में लाना और उससे मल्टीप्लाई करना बिल्कुल मुमकिन है। और एक माहिर बिजनेस एनालिस्ट की नज़र से देखें तो यही वो स्ट्रैटेजी है जहां असल जादू होता है, जहां एक आम बिजनेस एक हाई वैल्यू कॉर्पोरेट एसेट बनता है। हम सब जानते हैं, एक दिहाड़ीदार मजदूर से लेकर एक बिलियनियर तक हर एक के पास दिन के 24 घंटे ही होते हैं। तो फिर फ़र्क कहाँ है? फ़र्क आता है टाइम मल्टीप्लिकेशन, यानी वक्त को ज़र्ब देने से। ये ऐसे खुदकार बिजनेस और ज़ाती सिस्टम्स बनाने का नाम है जो आपकी बराह रास्त मौजूदगी के बगैर 24 घंटे हफ्ते के 7 दिन मुसलसल वैल्यू पैदा करें। यही वो सिस्टम्स हैं जो एक एग्जीक्यूटिव को फ्रीडम देते हैं और किसी भी कंपनी की वैल्यूएशन को आसमान तक ले जाते हैं। इसको 2 मुख्तलिफ माइंडसेट्स या वक्त के 2 नज़रियात के तौर पर देखें। एक है बाल्टी उठाने वाला, जो रोज़ाना की बुनियाद पर अपने वक्त का सौदा पैसों के लिए करता है, काम बंद तो आमदनी भी बंद। और दूसरा है पाइपलाइन बनाने वाला। ये शख्स शुरू में अपना वक्त और मेहनत लगाकर एक खुदकार सिस्टम बनाता है जो फिर जिंदगी भर चलता है। ये बुनियादी तौर पर एक रिएक्टिव मुलाजिम और एक प्रोएक्टिव सिस्टम ओनर के दरमियान नफ्सियाती शिफ्ट का नाम है। क्या आप रोज़ाना बाल्टियां भर रहे हैं या अपनी पाइपलाइन बिछा रहे हैं? चले इन सिस्टम्स को प्रैक्टिकली देखते हैं। हम बात करेंगे फाइनेंशियल और मार्केटिंग पाइपलाइंस की। मिसाल के तौर पर खुदकार बचत, जहां आपकी आमदनी का 20% हिस्सा खुद ब खुद अलग अकाउंट में चला जाता है, आपको सोचना भी नहीं पड़ता। और दूसरी तरफ सेल्स फनल और लीड जनरेशन सिस्टम्स को देखें। ये सिस्टम्स उस पुराने अफरा तफरी से भरी मैनुअल सेलिंग की ज़रूरत को ही ख़त्म कर देते हैं। ये 24 घंटे चलने वाले ऐसे डिजिटल रास्ते हैं जो आपके सोते वक्त भी कस्टमर्स को मुतवज्जे कर रहे होते हैं और बिजनेस का ROI तेजी से बढ़ा रहे होते हैं। अब हम बात करते हैं अपनी पहुंच और कस्टमर्स को बरकरार रखने की। सोशल मीडिया के बदलते एल्गोरिदम्स के रहमो करम पर रहने के बजाय हम कंटेंट को बैचेस में बनाकर शेड्यूल कर देते हैं।
ای میل مارکیٹنگ کے ذریعے کلائنٹس کا ڈائریکٹ کنٹرول بزنس کے پاس رہتا ہے اور کسٹمرز کی برتھ ڈیز یا چیک انز کے لیے CRM خودکار پیغامات بھیجتا ہے۔ یہ آٹومیشن نہ صرف روزمرہ کی وہ جو ایک کیوس یا افراتفری ہوتی ہے اسے ختم کرتی ہے، بلکہ کارپوریٹ پارٹنرز اور انویسٹرز کو یہ سگنل بھی دیتی ہے کہ آپ کا بزنس اب ایک میچور اور قابل اعتماد سٹیج پر ہے۔ اب آتے ہیں آپریشنل خود مختاری پر۔ ہر کام کے لیے سخت SOPs یعنی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز بنانا اور پھر غیر ضروری کاموں کو آؤٹ سورس کروانا۔ اس سے ہوتا کیا ہے؟ یہ اسٹریٹجی لفظی طور پر آپ کی زندگی کے قیمتی گھنٹے آپ کو واپس خرید کر دیتی ہے۔ ایک ایگزیکٹو کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے کام دوسروں کو سونپنے کا نفسیاتی خوف۔ یہ سسٹمز نہ صرف اس ڈر کو ختم کرتے ہیں بلکہ اہم کاموں میں انسانی غلطیوں کے امکانات کو بھی تقریباً زیرو کر دیتے ہیں، اور پھر ہفتہ وار ڈیٹا ڈیش بورڈز آپ کو سب کچھ مانیٹر کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ جیمز کلیئر نے اپنی مشہور کتاب اٹامک ہیبٹس میں بڑی زبردست بات کہی ہے کہ انسان اپنے مقاصد کی سطح تک اوپر نہیں جاتا بلکہ وہ اپنے سسٹمز کی سطح تک نیچے گرتا ہے۔ یعنی آپ کے بزنس یا آپ کی زندگی کے نتائج صرف آپ کی قوت ارادی یا موٹیویشن کا کمال نہیں ہوتے بلکہ یہ ڈائریکٹلی ان سسٹمز کا نتیجہ ہوتے ہیں جنہیں آپ روزانہ فالو کرتے ہیں۔ اگر سسٹم کمزور ہے تو رزلٹ بھی کمزور ہی ہوگا۔ لیکن یہاں ایک اہم بات، ایک انتہائی شاندار اور خودکار بزنس بھی بالکل بیکار ہے اگر اس کو چلانے والا انسانی انجن ہی فیل ہو جائے۔ اسی لیے ایک کامیاب لیڈر کے لیے صحت، نیند اور ورزش کو نان نیگوشیبل بنانا انتہائی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈرائیونگ کرتے ہوئے آڈیو بکس کے ذریعے مسلسل سیکھنا اور CRM کے ذریعے اپنی نیٹ ورکنگ کو مینٹین رکھنا، یہ ذاتی بہتری کے سسٹمز ہی ہیں جو لیڈرز کو مستقبل کی انپریڈکٹیبلٹی یعنی غیر یقینی صورتحال اور مارکیٹ کی اچانک تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مینٹلی اور فزیکلی تیار رکھتے ہیں۔ اور اس پوری مشین کو مستقل چلانے کے لیے ہمیں چاہیے ایک حتمی ترقی کا انجن، جس میں شامل ہے اثاثوں میں خودکار سرمایہ کاری کرنا۔ دوسری چیز کسٹمرز کے خودکار فیڈ بیک لوپس جو آپ کے بزنس کے کلیدی پرفارمنس انڈیکیٹرز یعنی KPIs کو ٹریک کرتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر ہفتے میں ایک پرسکون گھنٹہ نکال کر اپنی پوری اسٹریٹجی کا ریویو کرنا۔ جانتے ہیں یہی وہ اسٹریٹجک آٹومیشن ہے جسے بورڈ میٹنگز میں پیش کیا جاتا ہے اور جسے دیکھ کر کارپوریٹ انویسٹرز کسی بھی کمپنی کو خریدتے وقت سب سے زیادہ ویلیو دیتے ہیں۔ کنٹرول روم میں داخلہ۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ان تمام سسٹمز اور پائپ لائنز کو پہلی بار بنانا اور امپلیمنٹ کرنا کتنا مشکل ہوگا، اور بالکل شروع میں یہ واقعی ایک ڈیمانڈنگ کام ہے، لیکن ذرا سوچئے ان سسٹمز کے بغیر پوری زندگی ایک امپلائی کی طرح روزانہ کی مشقت کرنا، کیا یہ اس سے کہیں زیادہ تھکا دینے والا اور مشکل نہیں ہے؟ ایک تھکے ہوئے اوور ورکڈ ملازم سے ایک حقیقی معنوں میں آزاد بزنس اونر بننے کا جو ایک سائیکولوجیکل شفٹ ہے وہ اس لمحے مکمل ہوتا ہے جب آپ روزمرہ کے چھوٹے موٹے کاموں سے نکل کر اپنے بزنس سسٹمز کے کنٹرول روم میں قدم رکھتے ہیں۔ یہ آٹومیشن نہ صرف انویسٹرز کو آپ کے بزنس کی میچورٹی کا سگنل دیتی ہے بلکہ شیئر ہولڈرز کی ایکویٹی کو بھی لانگ ٹرم میں عروج پر پہنچا دیتی ہے۔ آپ بس مانیٹر کرتے ہیں اور سسٹمز کام کرتے ہیں۔ تو آخر میں ایک بہت ہی اہم سوال جس پر ہم سب کو غور کرنا چاہیے، کیا آپ کی روزمرہ کی کوششیں آپ کا وقت چرا رہی ہیں؟ کیا آپ بس روزانہ بالٹیاں بھرنے پر فوکسڈ ہیں؟ یا پھر آپ کا سارا زور اور محنت ایسے احتیاط سے بنائے گئے سسٹمز کی تعمیر پر لگ رہی ہے جو آنے والے وقت میں آپ کے لیے خودکار دولت اور وقت کی آزادی پیدا کریں گے؟ انتخاب آپ کا ہے، کیونکہ کنٹرول روم کی چابیاں اب آپ کے اپنے ہاتھ میں ہیں۔